दुनिया की सबसे मुकद्दस और बरकतों वाली जगह, जहां अल्लाह का घर है, जहां लाखों करोड़ों दिल जुट जाते हैं। यही वो मकाम है जिसे हम खाना काबा कहते हैं, और इसकी तामीर की कहानी ईमान को ताज़ा कर देने वाली है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक सबसे पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया वही है जो मक्का में है, बाबरकत है और तमाम जहानों के लिए हिदायत है। अल्लाह ताला ने जमीन पर सबसे पहला घर अपनी इबादत के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जरिए बनवाया। जब हजरत आदम जन्नत से जमीन पर तशरीफ लाए तो इन्होंने अल्लाह के हुक्म से एक जगह तय की, वही जगह जहां आज खाना काबा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मिट्टी से एक बुलंद मकाम बनाया ताकि वहां अल्लाह की इबादत हो। कहा जाता है कि हजरत जबराइल अलैहिस्सलाम ने इन्हें इस जगह का नक्शा बताया। ये वही मकाम है जिसे बीत अल्लाह कहा गया। वक्त गुजरता गया, नस्लें बदल गईं। फिर एक वक्त ऐसा आया जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में तूफान आया, जमीन पानी से भर गई और बीत अल्लाह की इमारत बह गई, मगर इसकी बुनियादें जमीन में बाकी रह गईं। ये बुनियादें बाद में फिर जाहिर हुए, और यही वो बुनियादें थीं जिन पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने दोबारा खाना काबा तामीर किया। एक दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से वही हुई, इससे ज्यादा, ए इब्राहीम, मेरे घर को तामीर करो ताकि लोग मेरी इबादत के लिए आएं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, इससे ज्यादा, ए रब, कहाँ बनाऊं? अल्लाह ताला ने फरमाया, इससे ज्यादा, जहां मेरी निशानी जाहिर हो। चुनाचे जबराइल अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहीम को मक्का की वादी दिखाई, वही खुश्क बंजर जमीन, जहां ना पानी था, ना सब्जा, ना कोई बस्ती, लेकिन यही जमीन अल्लाह के घर के लिए चनी गई। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को बुलाया। दोनों बाप बेटे ने अल्लाह के नाम से तामीर का काम शुरू किया। हजरत इस्माइल पत्थर लाते और हजरत इब्राहीम उनसे दीवार उठाते। इब्राहीम और इस्माइल अपने हाथों से बीत अल्लाह की बुनियादें उठा रहे थे तो दुआ कर रहे थे, ऐ हमारे रब, हमसे कबूल फरमा, बेशक तो ही सुनने वाला, जानने वाला है। ये अल्फाज उनके दिलों की आजज़ी बयान करते हैं। वो अल्लाह के हुक्म पर सब कुछ कर रहे थे, मगर फिर भी फख्र नहीं बल्कि दुआ कि ऐ रब, हमारी ये मेहनत कबूल फरमा। जब दीवारें बुलंद हो गईं तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ इस्माइल, एक खास पत्थर लाओ जो निशान के तौर पर रखा जाए। हजरत इस्माइल पत्थर तलाश करने निकले। उसी दौरान जबराइल अलैहिस्सलाम हजरे असूद लेकर आए। ये पत्थर जन्नत से लाया गया, जो असल में सफेद था, मगर इंसानों के गुनाहों की वजह से सियाह हो गया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरे असूद को काबा के मशरिकी कोने में नस्ब किया। ये वही पत्थर है जिसे आज भी हाजी और ज़ायरीन एहतिराम से बोसा देते हैं। जब खाना काबा की तामीर मुकम्मल हुई, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए और ये दुआ की, ऐ हमारे रब, हमें अपना फरमानबरदार बना दे और हमारी औलाद में से भी एक ऐसी उम्मत पैदा फरमा जो तेरी फरमानबरदार हो। उसी दुआ की बरकत से अल्लाह ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्हीं की नस्ल में मबऊस फरमाया, जो उम्मत मुस्लिमा के लिए रहमत बने। तामीर मुकम्मल हुई तो अल्लाह ताला ने फरमाया, इससे ज्यादा, ए इब्राहीम, लोगों में ऐलान कर दो कि वो हज के लिए आएं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, इससे ज्यादा, ए रब, मेरी आवाज इतनी दूर तक कैसे पहुंचेगी? अल्लाह ने फरमाया, इससे ज्यादा, तुम ऐलान करो, पहुंचाना हमारा काम है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मकाम इब्राहीम पर खड़े होकर बुलंद आवाज में बोले,
اس سے زیادہ، اے لوگو، اپنے رب کے گھر کی طرف آؤ، حج کرو۔ اللہ نے اس آواز کو پہاڑوں، زمینوں اور آنے والی نسلوں تک پہنچا دیا۔ یہ اسی پکار کا جواب ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی تھی۔ خانہ کعبہ صرف ایک عمارت نہیں بلکہ اللہ کی توحید کی علامت ہے۔ یہی قبلہ ہے جہاں رخ کر کے دنیا بھر کے مسلمان نماز پڑھتے ہیں۔ دنیا کا ہر مسلمان، چاہے مشرق میں ہو یا مغرب میں، شمال میں ہو یا جنوب میں، سب کا چہرہ ایک ہی سمت، خانہ کعبہ کی طرف ہوتا ہے۔ یہ اتحاد، یہ وحدت، اسلام کی روح ہے۔ وقت گزرتا گیا، عمارت پرانی ہو گئی۔ پھر ایک وقت آیا جب قریش مکہ نے فیصلہ کیا کہ خانہ کعبہ کو از سر نو تعمیر کیا جائے۔ اسی وقت ایک مشہور واقعہ پیش آیا، حجر اسود کو نصب کرنے کا جھگڑا۔ تمام قبائل میں اختلاف ہوا کہ کون حجر اسود کو اپنی جگہ رکھے گا۔ یہ جھگڑا خطرناک حد تک بڑھ گیا۔ تب سب نے فیصلہ کیا کہ جو شخص سب سے پہلے حرم میں داخل ہوگا وہ فیصلہ کرے گا۔ سب کی نظریں دروازے پر تھیں۔ اتنے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ سب نے خوشی سے کہا، یہ تو امین آ گئے، ہم ان کے فیصلے پر راضی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگوائی، حجر اسود اس پر رکھا اور فرمایا کہ ہر قبیلے کا سردار چادر کا ایک کونا پکڑے۔ جب سب نے اسے اٹھا کر دیوار کے قریب پہنچایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے حجر اسود اپنی جگہ نصب فرمایا۔ یوں ایک بڑے فتنے سے امت بچ گئی۔ خانہ کعبہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بے مثال ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا تو کعبہ کے ارد گرد رکھے 360 بتوں کو توڑا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کو پاک کیا اور یہ جگہ اللہ کی توحید کا مرکز بن گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب اللہ کا گھر پھر سے اپنی اصل حالت میں آ گیا۔ خانہ کعبہ صرف پتھر کی دیوار نہیں، یہ دلوں کا مرکز ہے، عشق الہی کی سمت ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں آنکھیں اشکبار ہوتی ہیں، دل نرم ہو جاتے ہیں، گناہوں کی معافی ملتی ہے۔ کعبہ کے گرد ہر طواف کرنے والا گویا یہ کہتا ہے، اے اللہ، میرا دل بھی تیرے گرد گھومے، تیری محبت میں، تیری یاد میں۔ خانہ کعبہ قیامت تک محفوظ رہے گا۔ یہ وہ گھر ہے جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سے زیادہ، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کوئی حج کرنا چھوڑ نہ دے۔ یہ وہ مرکز ہے جس کے گرد فرشتے، جنات، انسان سب اللہ کے ذکر میں مصروف رہتے ہیں۔ آج بھی جب لاکھوں حاجی وہاں طواف کرتے ہیں، ان کے دلوں میں وہی دعا ہوتی ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے مانگی تھی، اے اللہ، ہم سے قبول فرما۔ خانہ کعبہ ہمیں توحید، قربانی، عاجزی اور اتحاد کا سبق دیتا ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ سب کچھ فانی ہے، بس اللہ باقی ہے۔ اگر آپ کو یہ ایمان افروز واقعہ پسند آیا ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ سب کو خانہ کعبہ کی عظمت کا احساس ہو۔ اللہ ہم سب کو اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے۔